इस तरह के जो नासूर हैं, जो इस तरह के जो करदार हैं, हम इनको जहन्नम वासिल करेंगे। मेरी आप भी माए बहने वाले हैं, मैं भी माए बहने वाला हूँ, मैं भी बेटी वाला हूँ। अगर आपके या मेरे के बच्चे के साथ किसी अगर ये मामला हो तो आप इश्तिहाल में आके क्या कुछ करेंगे। जाहिर सी बात है, कोई हथियार उठाएंगे, कोई छुरी, कोई पिस्तौल, कोई ऐसा लेके जिसने ये ऐसी हरामज़दगी खंजीर हरकत की है, आप उसको कहेंगे कि हमसे जहन्नुम वासिल कर दें। जी नाज़रीन, यही सारा कुछ जो हमारे CCD के जो सरबराह हैं सुहेल चड्ढा साहब, उन्होंने ये जिम्मेदारी उठाई है। इनकी हिफाजत करूँगा। अगर सुहेल चड्ढा साहब अगर ना होते तो इन जैसी काली भेड़ों को जिन्होंने इतनी बर्बरियत की है, ये सारे इबरत का निशान सरबराह हैं सुहेल चड्ढा साहब, उन्होंने ये जिम्मेदारी उठाई है। जो इन तमाम जो हमारी माए बहनें, आपकी माए बहनें और जितनी भी पंजाब की माए बहनें हैं, उनकी जिम्मेदारी उठाई, मैं इनकी हिफाजत करूंगा। अगर हमारा माशरा इस कदर गलीज घटिया किस्म का हो गया है कि हमारे माशरे में ऐसे भेड़िया और खंजीर किस्म के अफराद पाए जा रहे हैं कि आए दिन देख रहे हैं कि इस तरह के जो मामला कर रहे हैं तो उनका अंजाम क्या हो रहा है। इस वीडियो से बनाने से पहले आपको कुछ वीडियो के हम पिछले अहवाल बताते हैं कि हाफजाबाद में उसके शोहर के सामने उसकी बीवी के साथ जिन लोगों ने इज्तिमाई ज़्यादती की थी, उनका क्या हाल हुआ। उनको CCD ने पार कर दिया। इसी तरह लाहौर में शाहपुर कांजरा के में भी मौलवी साहब की बीवी को ले जाकर मौलवी साहब के सामने उनको ज़्यादती का निशाना बनाया और CCD ने उनके साथ क्या अंजाम किया। इसी तरह लाहौर में और दूसरे मुतअद्दिद वारदातें ऐसी हो चुकी हैं, इससे ज़्यादती केस हो चुके हैं कि अज़ू तनासुर पे फायर लगने के बावजूद भी अब लोगों को इतनी हया और शर्म नहीं आ रही कि वो किस सिमत में जा रहे हैं और क्या मामला कर रहे हैं और इसका अंजाम क्या होगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं DSP न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद खान। नाज़रीन, अभी एक ऐसा वक़ुआ पेश हुआ है जिसे बताते हुए रूह कांप जाती है कि इतनी हम आए दिन अवेयरनेस दे रहे हैं सोशल मीडिया पे। CCD का क्राइम डिपार्टमेंट जो है उसका भी इतना वावेला बचा हुआ है कि वो ऐसे जो अनासर हैं उनको बर्दाश्त नहीं करेंगे। और जो CM पंजाब हैं मरियम नवाज़, उन्होंने भी ऐसे ये जो क्राइम डिपार्टमेंट है उसको भी इसलिए बनाया है जो इस तरह के आए दिन वाक़यात हो रहे हैं वो ख़त्म हो। अगर ख़त्म नहीं होते तो कम से कम लिमिट में आ जाए। और इनको जो CCD को जो चलाने वाले हैं सुहेल ज़फ़र चड्ढा, उन्होंने इसकी ज़िम्मेदारी ली और उन्होंने कहा कि मैं पंजाब को ज़ीरो कंट्रोल कर दूंगा, मैं यहाँ पे जो इस तरह के जो केसेस हो रहे हैं मैं इसको ख़त्म कर दूंगा। जी नाज़रीन, अभी ये चूंग के इलाके में एक वक़ुआ पेश हुआ है कि जिसमें 12 साला लड़की अपने घर से निकलती है और ट्यूशन जाने के लिए निकलती है। रास्ते में एक मुर्गी की दुकान आती है, वहाँ पे लड़का उसे रोकता है और बोलता है कि यहाँ पे बैठो, मेरी बहन भी एकेडमी जाना है, उसको अपने साथ ले जाओ, वो भी आपके साथ जाएगी। उस लड़की को वो दुकान में बिठा देता है और उसके हाथ में मोबाइल थमा देता है और वो लड़की मोबाइल पे स्क्रॉल करके टिकटॉक या कुछ और चीज़ें देख रही होती है और उसमें बिजी हो जाती है। जो लड़का होता है वो अपने किसी दूसरे दोस्त को फ़ोन करके बुलाता है और वो गाड़ी लेकर आता है और उस लड़की को साथ बिठाते हैं और कहते हैं कि आगे ही मेरी बहन है, तुम उसको वहाँ से ले लेना और एकेडमी चले जाना। वो दोनों लड़के उस लड़की को ले के ऐसी जगह चले जाते हैं और उसके साथ ज़्यादती का निशाना बनाते हैं। जब वो ज़्यादती का निशाना बना रहे होते हैं और उसके साथ साथ वीडियो भी बना रहे होते हैं और उसको ज़दो को भी कर रहे होते हैं कि अगर तुमने ये कुछ सारा मामला जाके अगर किसी को बताया तो हम ये वीडियो वायरल कर देंगे। इसी तरह ये जो दूसरे जो मामला हुए हाफजाबाद में, जो लाहौर में और जो दूसरे शहरों में हुए, वो भी कसूर में हुए, वो भी इसी तरह के थे कि जब मौलवी साहब की बीवी को ये जो मांगट वालों ने हाफजाबाद में उसकी बीवी को जब ज़्यादती का निशाना बनाया, उन्होंने भी वीडियो बनाई और उसको ब्लैकमेल किया कि अगर तुमने किसी को बताया तो हम ये वीडियो वायरल कर देंगे। इसी तरह और दूसरे मामला में भी सेम वीडियो बनाते हैं और उनको ब्लैकमेल करते हैं कि अगर तुमने ये मामला किया
تو ہم تمہاری یہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ ڈال دیں گے۔ اسی طرح کا یہ وقوع ہوا ہے، اور لڑکی کو جب انہوں نے زد و کوب کیا کہ تم نے اگر کسی کو بتایا تو ہم یہ ویڈیو وائرل کر دیں گے۔ گھر پہ جو اس کی ماں ہوتی ہے وہ ایک ڈاکٹر ہوتی ہے، اس کو بھی تشویش لاحق ہو جاتی ہے کہ اتنا ٹائم ہو گیا کہ ابھی تک میری بیٹی گھر واپس کیوں نہیں آئی۔ جب وہ لڑکی گھر واپس آتی ہے تو اس کی ماں اسے پوچھتی ہے کہ تم کہاں تھی، تمہارے ساتھ کیا ہوا؟ تو لڑکی کہتی ہے کہ میرے سر پہ یہ آسمان گر گیا اور ان لوگوں نے میرے ساتھ زیادتی کا نشانہ بنا دیا، اور اس نے رو رو کے اس کا برا حال ہو گیا۔ اس کی ماں نے اپنی بیٹی کو پکڑا اور وہ تھانے چلی گئی اور وہاں جا کے FIR کرائی، اور جب اس لڑکی سے انٹروگیٹ کیا، اسے پوچھا گیا کہ کیا ہوا، تو اس نے بتایا کہ یہ 2 درندے تھے جنہوں نے مجھے وہاں جا کے لے کے گئے اور میرے ساتھ زیادتی کی اور میری ویڈیو بنائی اور مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کی کہ اگر تم نے یہ سارا وقوع کسی کو بتایا تو ہم یہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ ڈال دیں گے۔ کہتی کہ میں نے ان کے ساتھ آگے ہاتھ جوڑے، ان کے ساتھ گڑ گڑائی، تو میں وہاں سے نکل کے یہاں تک پہنچی۔ تو یہ معاملہ جب CCD کے حوالے پہنچا تو CCD نے ان لڑکوں کو، جو ایک شخص تھا اس کو پکڑا، اور اس کو پکڑنے کے بعد جو دوسرا لڑکا تھا اس کو بھی پکڑ لیا۔ ہماری گزارش ہے کہ ان لوگوں کے لیے جو CCD کے خلاف ہیں، میں CCD کی کوئی تعریف یا کوئی ایسی بات نہیں کر رہا، جو ہمارے پاس حقائق ہیں اور میں حقائق پہ مبنی یہ باتیں کر رہا ہوں کہ CCD کے خلاف بولنے والے جو ہمارے اس کے CCD کے جو رہبر ہیں، جو ان کے سربراہ ہیں سہیل چٹھا صاحب، انہوں نے یہ ذمہ داری اٹھائی ہے، جو ان تمام جو ہماری مائیں بہنیں، آپ کی مائیں بہنیں، اور جتنی میں ان کی حفاظت کروں گا۔ اگر سہیل چٹھا صاحب اگر نہ ہوتے تو ان جیسی کالی بھیڑوں کو جنہوں نے اتنی بربریت کی ہے، یہ سارے عبرت کا نشان نہ بنتے۔ اگر کسی لڑکی آپ بھی مائیں بہنے والے ہیں، میں بھی مائیں بہنے والا ہوں، میں بھی بیٹی والا ہوں، اگر آپ کے یا میرے بچے کے ساتھ اگر یہ معاملہ ہو تو آپ اشتعال میں آ کے کیا کچھ کریں گے؟ ظاہر سی بات ہے کوئی ہتھیار اٹھائیں گے، کوئی چھری، کوئی پستول، کوئی اسلحہ لے کے، جس نے یہ ایسی حرام زدگی خنزیر حرکت کی ہے، آپ اس کو کہیں گے کہ ہم سے جہنم واصل کر دیں۔ جی ناظرین، یہی سارا کچھ جو ہمارے CCD کے جو سربراہ ہیں سہیل چٹھا صاحب، انہوں نے یہ ذمہ داری اٹھائی ہے کہ اگر اس طرح کے جو ناسور ہیں، جو اس طرح کے جو کردار ہیں، ہم ان کو جہنم واصل کریں گے۔ یہ وقوع جب CCD کے حوالے کیا گیا، CCD متحرک ہو گئی، اور CCD نے پہلے ایک لڑکے کو پکڑا، پھر اس کے بعد دوسرے لڑکے کو پکڑا۔ جب ان کو پکڑنے کے بعد ان سے انٹروگیٹ کیے تو انہوں نے بھی وہی سارا کچھ بتایا جو اس لڑکی نے بتایا، کہ ہم نے اس لڑکی کو ورگلا کے فلاں جگہ لے کے چلے گئے، وہاں پہ جا کے ہم نے اس کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی اور اس کی ویڈیو بنائی، اور اسے بلیک میل ہونے کے لیے سے کہا کہ اگر تو نے کسی کو بتایا تو ہم تجھے یہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ ڈال دیں گے۔ جب CCD والے جب ان دونوں کو موقع واردات پہ لے کے جا رہے تھے تو ان دونوں لڑکوں کے جو ساتھی تھے وہ اتنے طاقتور تھے کہ انہوں نے ان کے اوپر راستے میں فائرنگ کھول دی۔ جب فائرنگ کی، جو CCD کے جو اہلکار تھے، جو ملازم تھے، انہوں نے بلٹ پروف جیکٹیں پہنی تھی، جو ان کے بلٹ پروف پہ جیکٹ ہونے کی وجہ سے ان کو کچھ نہیں ہوا، اور ان کے جو کچھ فائر تھے، جو ان کے جو گاڑی تھی اس کے اوپر بھی فائر لگے، اور وہ حفاظت رہے، اور اس کی کراس فائرنگ کے نتیجے میں جو ان کے ساتھی تھے ان کی فائرنگ سے ہی یہ دونوں ہلاک ہو گئے۔ ناظرین، اگر اس طرح کے وقوعے جو آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں تو اگر آپ اس کے 15 پہ اور 178 پہ اگر آپ اطلاع دیتے ہیں، جو اگر CCD کے کچھ ایسے افراد جو ان کے غلط معنی میں لے کے جا رہے ہیں، جو ان کے خلاف پٹیشن بھی ہائی کورٹ میں دائر کی گئی ہے، اگر آپ سے کو ان کے خلاف کوئی شکایت ہے تو 15 یا IG عثمان یا ایڈیشنل IG جو ہے سہیل ظفر چٹھا، ان کو آپ شکایت درج کروا سکتے ہیں۔ آپ کو بتا جو اس طرح کی جو شکایت موصول ہوئی، ان کو انہوں نے اسی تھانے میں ہی بند کیا اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کی گئی۔ اسی طرح جو آپ کے ارد گرد واقع ہوتے ہیں ان کی نشاندہی کریں تاکہ ہمارے اس ملک سے ایسے عناصروں کا خاتمہ ہو سکے۔ ہماری انفارمیشن کو اگر آپ کو اچھی لگی تو ہمارے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا جو CCD کر رہی ہے وہ صحیح کر رہی ہے یا نہیں کری۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔